अस्सलाम वालेकुम जी, मैं गुलाम रसूल भट्टी हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़िम, ये पार्ट 2 है और इस वक्त एंकर इमरान रियाज के जो झूठ है वो मज़ीद हम बेनकाब करते हैं कि जो मन घड़ित कहानियाँ इस वक्त लोगों को सुनाई जा रही हैं और बेवकूफ़ बनाया जा रहा है, उससे पर्दा उठाते हैं। पहले व्लॉग्स के अंदर मैं बता चुका हूँ उसके जाने का मिशन क्या है, किस तरह गया है। सारी ये मन घड़ित कहानियाँ हैं और ये तमाम कहानियाँ मैं इंफॉर्मेशन की बुनियाद के ऊपर आपके सामने उनकी जो है वो बेनकाब कर रहा हूँ। और उससे पहले एक डिस्क्लेमर दे दूं कि मेरे जितने भी पुराने व्लॉग्स हैं जब एंकर इमरान रियाज को उठाया गया था और सबसे ज़्यादा खुल करके जो आवाज़ उठाई थी एंकर इमरान रियाज के हक़ में वो मैं था। और जिस तरह खुल करके जो है उनके हक़ में आवाज़ उठाता रहा, लेकिन अब जब मुझे ये इन्फॉर्मेशन मिली है तो उस इन्फॉर्मेशन की बुनियाद के ऊपर मैं तमाम चीज़ें जो हैं वो आपके सामने रख रहा हूँ। ये जो बल्कि उस इन्फॉर्मेशन की बुनियाद के ऊपर मुझे पता चला कि इससे बड़ा बहरूपिया कोई नहीं है। पिछले व्लॉग में मैंने बताया ना, तो इसको रेटिंग का, हीरो बनने का बहुत ज़्यादा शौक़ है और हीरो बनने के चक्कर के अंदर जो है वो ये सारी चीज़ें की गई, जो तस्वीर आई, वो जो कलर शलर लगाया हुआ है दाढ़ी को, और वो जनाब पता नहीं कहाँ खड़े हैं और गारों के अंदर पहाड़ों की स्टोरियाँ लोगों को जो है वो सुनाते रहे। अब मज़ीद एनालाइज करते हैं और कुछ सवालात हैं। ये एंकर इमरान रियाज ने एक इंटरव्यू में कहा कि जनाब पाकिस्तान की जो ISI है या एजेंसी है वो कोई इतनी डेढ़ शनी नहीं है कि जनाब वो हर जगह किसी को ट्रेस कर सके, ठीक है। और फिर उन्होंने कहा कि मुराद सईद भी पाकिस्तान के अंदर हैं और इनके जाने की जो वजह ये बताते हैं जी कि मुझे ये एलिमिनेट करने वाले थे। और वो ख़बर कौन दे रहा था? सदीक जान दे रहा था। यानी कि आपके दिमागों के अंदर एक हवा बना दिया गया कि पता नहीं वो कौन सा सोर्स था जो एंकर इमरान रियाज को ख़बर दे रहा था अंदर की जनाब आपके ऊपर पीछे लगे हुए हैं और जनाब अभी जो है वो आपको मार दिया जाएगा। और पूरे मुल्क में आप किसी भी जगह जो है वो सेव नहीं थे और जनाब एजेंसियों से आप बच बचा के जो है वो UK तक, बरतानिया तक पहुँच गए हैं। आप इनकी कहानियाँ आप सुनते हैं। अच्छा, इसने खुद ही कहा कि हमारी एजेंसी डेढ़ शनी नहीं है, मुराद सईद पाकिस्तान के अंदर है। आपको याद होगा कि मुराद सईद, मियां असलम इकबाल और हमाद अजहर, आई थिंक तीसरा कोई और इनके अंदर है, कोई अहम पाकिस्तान इंसाफ का रहनुमा, जिसके हवाले से खबरें दी गई कि जनाब इनके हवाले से सख्त जो है वो जो हमारी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है जनाब इनको कत्ल कर देगी जहाँ पर नजर आए, मार देने के अलावा ऑप्शन कोई नहीं है तीनों का। ये खबरें चली। तो जनाब एंकर इमरान रियाज के बकौल के ना तो हमारी एजेंसी इतनी डेढ़ शनी है कि जनाब वो बंदे को ट्रेस कर सके, और उनके बकौल के मुराद सईद भी पाकिस्तान के अंदर, और ये कहते हैं कि जनाब मुझे ये मारने लगे थे तो मैं लिहाजा पाकिस्तान से अपनी जान बचा करके आ गया हूँ। आप अंदाज़ा लगाएं कि मुराद सईद इस मुल्क के अंदर सेव रह सकता है। मुराद सईद जो है वो यहाँ पे रह कर के सेव है और एजेंसी उस तक नहीं पहुँच पा रही, तो एंकर इमरान रियाज तक कैसे पहुँच सकती थी? ये भी इस मुल्क के अंदर बैठ सकता था ना। तो एक हवा क्रिएट किया गया, उसमें ये हीरो भी बनता रहा कि जनाब में ये ख़तरा था, अपने आप को हीरो भी उसने डिक्लेयर करवा लिया, मुल्क से भी भाग गया और ये सारी चीज़ें जो वो करता रहा। अब इनसे सवाल पूछा जा सकता है ना। जो मेन मेरा सवाल है कि ना तो हमारी एजेंसी इतनी डेढ़ शनी कि आपको ट्रेस कर सकती, मुराद सईद पाकिस्तान के अंदर है, और फिर मुराद सईद से अहम जो है वो एंकर इमरान रियाज। मैं नहीं समझता कि मुराद सईद से अहम जो है वो एंकर इमरान रियाज है इस वक्त, क्योंकि वो एक अहम पॉलिटिकल इस वक्त लीडर बन चुके हैं जिसकी PTI को बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो जिस रास्ते से कासिम सूरी ने इमरान रियाज को बुला लिया, उसकी जान को ख़तरा है, उसी रास्ते से मुराद सईद को, मियां असलम इकबाल को और हमाद अजहर को क्यों नहीं बुलाया गया कि जनाब आप बाहर आकर के जो है वो आप जूम के ऊपर तो बैठ जाते हैं, चलें तो बाहर आकर के आप एक्टिविटी करें और यहाँ पे लोगों को मोबिलाइज करें, रोज़ आकर के खिताब करें, ताकि वो जो जवेद चौधरी साहब ने कहा था कि जनाब वो वाशरूम में बैठता है वो टैब चला करके ताकि ट्रेस ना हो जाए, ताकि इस तरह की मुराद सईद के इशूज़ जो है वो पेश ना आए और खुल करके जो है वो आवाम को मोबिलाइज करें। वो जो कभी कभी ट्वीट सिर्फ डाल देते हैं बड़ा लंबा, तो मुराद सईद को वहाँ पे जो है वो ले जाते नंबर 1। यानी कि इतने ही वो तमाम चीज़ें थी, इतने ही रुकावटें थी, तो उसी रास्ते से जो है वो मुराद सईद भी जा सकता है, वो क्यों नहीं जा रहा? यानी कि यही वो इमरान रियाज है ना जो कहता था मर जाऊंगा लेकिन मुल्क नहीं छोड़ूंगा। समझ आ रही है? मर जाऊंगा मुल्क नहीं छोड़ूंगा, ये इनके बकौल था। मैं ये नहीं कहता कि अगर वाकई जान को ख़तरा होता तो जाना चाहिए था, मैं नहीं बोला तब तक जब तक मुझे लगता था कि यार इनकी वाकई जान को ख़तरा था
اب وہ جان کو خطرے والی خبریں آپ کو پتا ہے کہ صدیق جان دے رہا تھا، جس کے اوپر پھر چند یوٹیوبرز ہیں، پھر اس کے سارے بیانیے کو جو ہے وہ صدیق جان اپنے پیج کے اوپر جو بندہ بھی انٹرویو کر رہا ہے وہ اس کو وہاں پہ لگا رہے ہیں، اور 3-4 یوٹیوبرز جو ہیں وہ بڑے دھڑلے سے ان کا بناتے ہیں، بلکہ ان کو بھی سننے والے جہاں پہ وہ بات ہی نہیں کرنا پسند کرتے، لوگوں کو انٹرویوز کیوں دے رہے ہیں؟ اپنے پیج کے اوپر بیٹھ کر کے ساری باتیں کریں نا، بتائے لوگوں کو کہ بھائی میرے ساتھ یہ مسئلہ مسائل چل رہے ہیں، یہ چیزیں چل رہی ہیں۔ تو اصل چیز یہ ہے کہ ایسی کوئی بھی چیز نہیں تھی اس کو ایلیمنیٹ کرنے والی، اس کو مارنے والی، اور یہ ساری چیزیں جیسے میں نے پچھلے ولاگ میں بتائی، اس نے کہا جی جناب میری آواز بڑی اسٹرانگ ہے، ٹھیک ہے، حامد میر کی آواز سے زیادہ آواز اسٹرانگ ہے آپ کی، چلیں برابر ہوگی حامد میر کی، کتنا حامد میر نے رجیم چینج اور جنرل باجوہ کی پالیسیز کے اوپر تنقید کی ہیں، اور موجودہ جو عمران خان کے حق میں جس طرح انہوں نے بات کی ہے۔ پھر مطیع اللہ جان بھی تو اسی ملک میں ہے نا، اس کو بھی تو ابھی پکڑا گیا تھا اور پھر چھوڑ دیا گیا، اور مطیع اللہ جان جو ہے وہ کم کھل کر کے بولتا ہے، آپ تو جب سے غائب ہوئے اور واپس آئے ہیں، اور آپ تو کبھی اس طرح بات ہی نہیں کیا اپنے فوج کے ادارے کے بارے میں، مطلب نارمل تنقید ہے نا، وہ تو ہر شخص کر لیتا ہے، ڈیفینیٹلی اس وقت ان کی انوالومنٹ ہے پولیٹکس کے اندر، اور ان کا ایک پراپر رول ہے اس نظام کے اندر، جس کی وجہ سے وہ ہر شخص ہی ان کو بات کر لیتا ہے۔ تو مطیع اللہ جان نہیں بات کر رہا، اسد طور سے زیادہ کھل کر کے آپ بات کر رہے ہیں، مطلب جس طرح اسد طور کھل کر کے بات کر رہا ہے، مطیع اللہ جان بات کر رہا ہے، ان سے زیادہ آپ بات کر رہے ہیں، مجھ سے زیادہ کھل کر کے آپ جو ہے وہ آرمی چیف کے اوپر تنقید کر رہے ہیں۔ جائے نا میرے ولاگ اٹھائیں جہاں میں نے آرمی چیف کے اوپر تنقید کی ہے، پچھلے ولاگ میں بھی بتایا، تو جناب آپ کو انہوں نے مار دینا، یا ان کی آواز لوگ نہیں سن رہے ہیں، یا ان کی فین فالوئنگ، ان کی ویورشپ نہیں ہے کہ جناب وہ تنقید کر رہے ہیں اور آپ کی جان کو زیادہ خطرہ تھا۔ یہ ساری من گھڑت اور ایک ہیرو گیری کے اندر یہ ساری چیزیں اور ایک کہانی کریٹ کی گئی کہ جناب جان کو خطرہ تھا، فیملی اب پہلے بھیج چکے تھے اسی چکر میں کہ جناب آپ نے نکلنا ہے۔ وہ حج والا جو معاملہ تھا، وہ حج کے موقع کے اوپر بھی یہ سارا پری پلانڈ چیزیں کی گئی کہ جناب بھائی صاحب کو ہیرو شیرو بنانا ہے، اور اس کا مقصد جو ہے وہ تمام میں اپنے پچھلے بلاگ میں آپ کے ساتھ شیئر کر چکا ہوں۔ تو یہ ساری من گھڑت کہانیاں، ان کے چکروں سے نکلیں آپ، اور جو ریالٹی بتانے والے لوگ ہیں، جو حقیقت بتانے والے لوگ ہیں، یہی وہ لوگ ہیں نا جو کہتے تھے جناب وہ جناب میری یہ 3-4 گاڑیاں گئی ہیں، انہوں نے ملاقات کر لی ہے، پھر وہ علی امین گنڈا پور کہتے ہیں کہ 99 یعنی کہ 99% جو ہے وہ جناب معاملہ طے پا گئے تھے۔ مجھے بتائیں کہ 99% معاملہ طے پا جائیں، 1% کا مطلب ہے کہ جناب اس کی کوئی وقت اور ویلیو نہیں ہے، معاملہ طے پا گئے، اور طے پانے سے مراد یہ ہے کہ جناب آپ کو بھی کچھ دے دیا گیا، انہوں نے بھی کچھ رکھ لیا ہے، کوئی پاگل کا پتر ہوگا کہ اس کے بعد بھی جو ہے وہ اپنے معاملات خراب کر لے۔ یہ من گھڑت آپ لوگوں کو ٹھنڈا رکھنے کے لیے یہ کہانیاں سنائی جاتی ہیں۔ خان 2 مہینے بعد آ رہا ہے، ابھی کوئی بات کر رہا تھا کل کے کہ ان کے ورچوئل جلسے میں میرا دل کہتا ہے، میرا خیال ہے 2 مہینے بعد عمران خان باہر آ جائے گا۔ من گھڑت کہانیوں سے باہر نکلے۔ تو یہ ناظرین وہ ساری چیزیں ہیں وہ آپ کو بیوقوف بناتے ہیں، اور جناب میری کھیل رہے ہیں آپ لوگوں کے ساتھ، بلکہ نجی محفلوں کے اندر آپ لوگوں کا مذاق بنایا جاتا ہے۔ یہ بھی مجھے انفارمیشن ملی ہے، جو ان کے دیکھنے والے ہیں ان کی ذہنیت کے اوپر ہنسا جاتا ہے۔ مزید بھی اس کے اوپر کھل کر کے حقائق اور چیزیں بیان کریں، تو بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔